अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अक्सर जो मुझसे पूछे जाने वाला सवाल है, खास तौर पर ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से, वो ये पूछा जाता है कि सर हमें कोई ऐसा बिजनेस बताएं कि अगर हम पाकिस्तान में भी नहीं हैं, बाहर बैठे हुए हैं, तो पाकिस्तान में बाहर से बैठकर पाकिस्तान के अंदर किस तरीके से इन्वेस्ट करें और हमारा पैसा सेफ भी हो। तो आज की वीडियो में इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करूंगा और टॉप बेस्ट जो बिजनेस आइडियाज हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। खास तौर पर ये वीडियो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए भी है और जो पाकिस्तान के अंदर रहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूं, ये ज्यादातर जो मुझसे पूछे जाने वाला सवाल है वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए है और ये ज्यादा जो इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है वो खास तौर पर ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए है। अगर आप बिजनेस जो है स्टार्ट करने का सोच रहे हैं तो आज मैं आपके साथ ऐसे 5 बिजनेस जो है शेयर करूंगा। अगर आप इन पर इन्वेस्ट कर देते हैं, चाहे आप बाहर मुल्क बैठे हैं या पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं, तो आने वाले सालों में इंशाल्लाह आपका फ्यूचर जो है सेव होगा। क्योंकि जब बंदा इधर से जाता है और अपनी जवानी को वहां पर बाहर मुल्क में गुजारता है और उसके बाद जब वापस आता है तो फिर वो जीरो होता है। तो आपने जीरो से स्टार्ट नहीं लेना, बल्कि हीरो यहां पर वापस आए तो कतर बैठे हैं, यूके बैठे हैं, यूएसए बैठे हैं या कहीं पर भी बैठे हैं, जब आप पाकिस्तान वापस आए तो आप एक हीरो नजर आए। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं आपको गाइड करूंगा और 5 ऐसे बिजनेस आइडियाज दूंगा जो आपकी जिंदगी को बदल कर रख देंगे। इससे पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव साबित होने वाली है। चलें जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं टाइम को जाये किए बगैर, क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे पाकिस्तानी हैं, हमारे भाई हैं, उनका टाइम बहुत ही कीमती है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए कौन से 5 बिजनेस आइडियाज हैं जो सबसे ज्यादा मुनाफा बख्श भी हो सकते हैं और आसान भी है। एक तो उनमें प्रॉफिट बहुत ज्यादा होगा और आसानियां भी होंगी, वहीं से बैठे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आप भी बैरून मुल्क हैं और अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। अगर आप वीडियो को लास्ट तक नहीं देखेंगे तो कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है मिस कर देंगे, फिर आप कमेंट्स में पूछ रहे होंगे कि सर हमें ये बताएं। तो लेकिन मैं आपके हर कमेंट्स का आंसर दूंगा, लेकिन आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। पहले नंबर पर मैं आपको बताता चलूं, जो इसका पहला क्वेश्चन है, क्यों ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए बिजनेस अहम क्यों है। बिजनेस इसलिए अहम होता है क्योंकि अपनी जो आमदनी होती है इंसान की, जब इतना अरसा वहां पर लगाता है तो उसके बाद वो चाहता है कि मेरी जो अगली एज हो वो एक अच्छा गुजरे, 30 साल या 40 साल, या मैं जब मतलब कमा नहीं सकता तो उस वक्त मेरे जो इन्वेस्टमेंट मैं कर लूं बाहर से बैठे हुए, अगली लाइफ जो है मेरी अच्छी गुजरे। क्योंकि हर बंदा अच्छे के लिए चाहता है, तो ये एक अच्छी इन्वेस्टमेंट है। अच्छी इन्वेस्टमेंट इसे नहीं कहते कि आप वहां से बाहर से पैसे कमाएं और अपनी औलाद को दें और वो यहाँ पर अयाशियों में उड़ाएं, इसे इन्वेस्टमेंट नहीं कहते। इन्वेस्टमेंट वो होती है जो आप अच्छे कामों में इन्वेस्ट करते हैं ताकि आपके फ्यूचर के लिए आगे काम आए। तो ओवरसीज पाकिस्तानी आमतौर पर अच्छी आमदनी रखते हैं, क्योंकि पाकिस्तानियों की निस्बत ओवरसीज जो पाकिस्तानी हैं उनकी एक आमदनी अच्छी होती है। लेकिन अगर वो सही बिजनेस शुरू करें तो ना सिर्फ उसकी आमदनी को बढ़ाया जा सकता है, बल्कि पाकिस्तान में एहसासे भी बढ़ सकते हैं। इससे यह फायदा होगा, अगर ओवरसीज पाकिस्तानी बाहर से बैठकर कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पाकिस्तान की मैशत को भी फायदा होगा, उनको तो फायदा होगा साथ जो है माइशत को भी फायदा होगा। ये वीडियो आपको वो 5 बेहतरीन बिजनेस आइडियाज बताएगा जिन्हें आप आज ही से शुरू कर सकते हैं। अगर मतलब आपका कोई माइंड बन रहा है तो मैं आज आपके साथ 5 बिजनेस आइडियाज शेयर कर रहा हूं जिन्हें आप आज से ही शुरू कर सकते हैं। पहले नंबर पर मैं आपको बताता चलूं 5 बिजनेस आइडियाज कौन कौन से हैं। नंबर 1, पहले नंबर पर जो आजकल चल रहा है ट्रेंडिंग में, वो है ऑनलाइन स्टोर, जिसे ई कॉमर्स स्टोर, यानी कि अगर कुछ लोग जानते हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन रखते हैं तो ठीक है, वरना मैं आपको गाइड कर देता हूं। आजकल ऑनलाइन खरीदारी बहुत ज्यादा हो रही है, आपको पता है। लोग जो है सस्ते रेट ले रहे हैं और एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं, बाहर ऑनलाइन तरीके से वो कर रहे हैं। अगर आप जानते हैं तो आप पाकिस्तान में डिजिटल प्रोडक्ट्स या फिजिकल प्रोडक्ट्स बेचकर एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इससे यह है कि अगर आप कोई ई कॉमर्स का स्टोर बना लेते हैं, पाकिस्तान में भी रहकर या बाहर रहकर भी करते हैं, तो आप ऑनलाइन के जरिए प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं। चाहे आप पाकिस्तान के कोने में बैठे हैं या किसी भी मुल्क के कोने में बैठे हैं,
آپ آن لائن کے ذریعے جو ہے اپنے پروڈکٹ کو سیل کر سکتے ہیں اگر ای کامرس کا سٹور بنا لیتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہے ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ۔ آپ کو پتا ہے آج کل یہ بہت زیادہ چھایا ہوا ہے پاکستان میں، زمین اور جو پراپرٹی کی قیمت ہے آپ کو پتا ہے روز دن بہ دن بڑھ رہی ہے۔ تھوڑی سی سرمایہ کاری سے آپ سالوں میں بہت زیادہ منافع کما سکتے ہیں، اور یہ ایک ایسا بزنس ہے جسے آپ کی نسلیں جو ہے کھاتی ہیں۔ اب آپ کو تیسرے نمبر پر ایک بتاتا چلوں، فرانچائز کا جو بزنس ہے آج کل بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ اب برانڈیڈ ریسٹورنٹ یا سٹور کا جو فرانچائز لینا آسان اور محفوظ بزنس آپشن بھی ہے۔ دیکھیں آج کل برانڈ جو ہے نا ریسٹورنٹ یا سٹورز جن کی آج کل جو ہے برانچز بہت زیادہ پھیل رہی ہیں، یہ اس میں ایک ایسا آپشن ہے جس میں جو ہے لاس بھی کم ہے اور کوئی ایک بہترین محفوظ طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ کما سکتے ہیں۔ یہ کم رسک اور زیادہ سیکورٹی بھی ہے، اس میں رسک بہت کم ہے لیکن سیفٹی بہت زیادہ ہے۔ چوتھے نمبر پر بتاتا چلوں اسمال سکیل مینوفیکچرنگ جسے کہا سکتا ہے، چھوٹے پیمانے پر، یعنی کہ فوڈ پروڈکٹس، ہینڈ میڈی پروڈکٹس یا آرٹیکل مینوفیکچرز کے بارے میں بھی اگر میں کہوں تو یہ ایک اچھا منافع بخش کام ہے۔ اب پانچویں نمبر پر جو ہے آن لائن کنسلٹنگ یا سروس بیس بزنس جسے کہا جاتا ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی پروفیشنل مہارت ہے، جیسے آئی ٹی کی، اگر مطلب آپ نے آئی ٹی کیا ہوا ہے تو ڈیزائننگ کرتے ہیں یا مارکیٹنگ یا تعلیم ہے، آپ کے پاس کچھ ایجوکیشن ہے، تو آپ آن لائن دنیا بھر میں اپنی سروس فراہم کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیں ایک تو آپ کے ایک بزنس ہو گیا، آپ کسی بھی لیٹس سپوز میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ کے پاس جو ہے ایک کوئی پنکھا ہے جس کی آپ جو ہے آن لائن اگر سیل کرنا چاہیں، اگر آپ کے پاس تھوڑی سی آئی ٹی کا علم ہے تو اس کے ذریعے آپ کسی بھی ملک کے کونے میں بیٹھ کر جو ہے آپ سیل کر سکتے ہیں، ڈیزائننگ کرتے ہیں یا مارکیٹنگ کرتے ہیں، یا آپ کے پاس تھوڑی سی ایجوکیشن ہے، یہ آپ بزنس شروع کر سکتے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آخر یہ بزنس سارے جو ہیں آپ نے کس طریقے سے شروع کرنے ہیں۔ دوستو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایک چھوٹے قدم سے شروع کریں۔ کبھی بھی آپ نے جو ہے یکدم اتنی انویسٹمنٹ نہیں کرنی، آتے ہی ان بزنس کو دیکھنا ہے اور 4-5 کروڑ آ کے یا 2-4 کروڑ آ کے اس میں انویسٹ کر دینے ہیں، نہیں۔ سب سے پہلے آپ نے چھوٹا قدم لینا ہے، اس کے بعد جو ہے مارکیٹ ریسرچ کرنی ہے۔ جب آپ چھوٹے پیمانے پر کوئی بزنس کریں گے اس کے بعد آپ نے مارکیٹ کو دیکھنا ہے، سرمایہ کاری کا منصوبہ جو ہے آپ نے بنانے ہیں۔ آن لائن یا آف لائن پلیٹ فارم سے بزنس آپ نے شروع کرنا ہے، ایک تو آپ آن لائن کر سکتے ہیں، دوسرا آپ فزیکل بھی کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں صبر ایک جو ہے صبر اور مستقل مزاجی ہی بزنس کے لیے کامیابی ہوتی ہے۔ یہ آپ نے کبھی نہیں سوچنا کہ میں نے آج جو ہے بزنس شروع کیا ہے اور کل جو میرا چلنا شروع ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوتا۔ ایک مثال ہے، پہلے سال ہٹی پھر کھٹی پھر چٹی، پہلے چٹی پھر ہٹی پھر کھٹی، تیسرے سال جو ہے آپ جا کر ایک اچھا جو ہے اس کسی بھی بزنس کرتے ہیں تو اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ اگر کرتے رہتے ہیں تو تیسرے سال آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ کمنٹ میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ کون سا بزنس سب سے پہلے شروع کرنا چاہتے ہیں، ہو سکتا ہے میں آپ کو گائیڈ کر دوں اس کے بارے میں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی، خاص طور پر میرے اوورسیز بھائیوں کے لیے۔ اگر آپ کو واقعی ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، آپ کا لائک کرنے میں کچھ نہیں جاتا۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ وہ لوگ جو بزنس آئیڈیاز کی وجہ سے پریشان ہیں، اکثر جو ہے لوگ پوچھتے ہیں سر اگر ہم بزنس کریں تو کون سا کریں، تو ان تک یہ ویڈیو میری پہنچنی چاہیے آپ کے شیئر کے ذریعے۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کی وجہ سے ان کا فائدہ ہو جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔